अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अफ़गान महाजरीन के हवाले से हमने गुज़िश्ता रोज़ भी व्लॉग किया और आपके इस हवाले से कमेंट भी आए। बेशतर भाइयों ने बहुत सारी चीज़ें हाईलाइट की और मैं उनका शुक्रिया भी अदा करती हूँ कि किस तरह से उन्होंने अहम जो नुक्ते थे जो कि अभी तक किसी को नहीं मालूम थे अगर, तो वो उन्होंने हाईलाइट किए। केपी से एक भाई ने बताया कि जी केपी में अफ़गानियों की खासी बहुत ज़्यादा जो है वो तादाद पाई जा रही है और ना सिर्फ उनकी खाली तादाद है बल्कि उन्होंने अपने जो कारोबार हैं वो सेटल कर रखे हैं और इसके अलावा उनके पास जो शनाख्ती कार्ड हैं वो भी हैं और खासे ज़्यादा तादाद में है इस तरह के अफ़गानी। और केपी तो पूरा का पूरा अफ़गानियों से भरा पड़ा है। और दूसरी जानिब आज कराची के हवाले से अगर मैं बताऊं, जिस तरह आपको पता है कि पाकिस्तान में जो कराची है वो सबसे बड़ा शहर है और उसमें अगर आप रेशो निकालें तो जो अफ़गान हैं उनकी तादाद सबसे ज़्यादा है और वो एक मर्ज हो जाते हैं। पख्तून जो हैं उनमें मर्ज हो जाते हैं क्योंकि पश्तो बोलने वालों की तादाद कराची में काफ़ी जो है वो ज़्यादा है। तो इस हवाले से जो है वो क्योंकि अफ़गानी भी पश्तो बोल रहे होते हैं तो किसी को ये मालूम नहीं होता कि ये जी पख्तून है या फिर अफ़गानी है, तो इस तरह से मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है। और जो अफ़गानी है बेसिकली वो, अगर हम पश्तो की बात करें, पख्तूनों की बात करें, तो उनको बेसिकली इस्तेमाल ही कर रहे हैं पश्तो ज़ुबान बोलकर, तो लोगों को ये जो है वो जज नहीं कर पाते हैं कि ये आखिर किस सूबे से ताल्लुक़ रखते हैं। तो इस तरह से अफ़गान सिटीज़न्स जो हैं वो हर जगह इस वक्त खासी बड़ी तादाद में हैं। तौसीए के हवाले से आज हम बात करेंगे। जी अब चूँकि 4 दिन रह गए हैं, डेडलाइन ख़त्म हो रही है, तो सबके जहनों में एक ही सवाल गर्दिश कर रहा है कि कहीं तौसीए तो नहीं होने वाली। ये डर बनता भी है वैसे, क्योंकि अगर माजी का जायज़ा लें तो तौसीए होती रही है और रिसेंटली भी हुकूमत ने पहले 3 माह की तौसीए की, फिर 2 माह की तौसीए की, फिर 1 माह की तौसीए की। लेकिन अभी अगर मैं आपको खुशखबरी दूँ तो हुकूमत ने अब ज़ीरो टॉलरेंस रखी है, अब कोई तौसीए नहीं दी भी। अब तौसीए ख़त्म हो रही है और उसके बाद ज़ीरो तौसीए है, सिफर तौसीए है। अब जो है वो अगर लोगों के जहनों में यह ख्याल है कि 31 अगस्त आन पहुंची और फिर तौसीए हो जाएगी इनको, यानी कि एक्सटेंशन मिल जाएगी, ये रुक जाएंगे यहाँ पे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब ज़ीरो टॉलरेंस है। और रिसेंटली जो मैंने कंफर्म किया है, हमारा जो अफ़गान सेल है जो कि यहाँ मिनिस्ट्री लेवल पर ही है, उस सेल में नादरा है, FIA है, पुलिस है, मुख्तलिफ इदारे जितने भी हैं इस लेवल पर, वो सारे जो है वो इस सेल में मौजूद हैं, काम कर रहे हैं, मुतहरिक हैं। और ये तमाम जो है वो इस हवाले से जो अफ़गानियों का डाटा है उन्होंने फ़राहम कर दिया है। और जो तौसीए के हवाले से उन्होंने कंफर्म कर दिया कि जी किसी किस्म की जो तौसीए है वो अब हुकूमत नहीं दे रही है। और वज़ारत दाखिला बिल्कुल इस हवाले से सीरियस है, क्योंकि जो अफ़गान मुहाजिरीन का जो इशू है वो अब बहुत ज़्यादा परवान चढ़ता जा रहा है और अब इनको रोकने का तो सवाल ही नहीं बनता है। बेसिकली जो अफ़गान मुहाजिरीन है, चूँकि उन्होंने पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डाले हैं, हमारी मईशत पर बोझ है, इसके अलावा दहशतगर्दी का जो सबसे बड़ा नेटवर्क है वो इस टाइम, अगर हम अफ़गान मुहाजिरीन को इसका ज़िम्मेदार ना कहें तो फिर हम गलत होंगे। मैं तो उन्हीं को ज़िम्मेदार जो है वो ठहराऊंगी। रिफ्यूजीज़ को जो है वो प्रॉपर्टी बनाना बिल्कुल भी अलाउ नहीं होता, लेकिन वो अब प्रॉपर्टीज़ बना रखी हैं बल्कि, और अब चाहे उनकी प्रॉपर्टीज़ हैं नहीं हैं उन सब को जाना पड़ेगा। और एक किसी ने कमेंट में लिखा था कि जिन्होंने यहाँ पर शादी कर रखी है उनके साथ क्या मामला होगा। तो मैं बताऊँ कि गुज़िश्ता रोज़ ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 अफ़गान ख़वातीन ने जो है वो दरख्वास्त दायर की थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि जी उन्होंने शादी कर ली है, तो अब क्या इस हवाले से फ़ैसला होगा। तो अब हुकूमत इस हवाले से भी उसकी पॉलिसी बिल्कुल क्लियर है, अब उनको भी जाना पड़ेगा। शनाख्ती कार्ड है नहीं है और इसके अलावा शादी की है नहीं की है, तो बिल्कुल इस हवाले से हमारी पॉलिसी क्लियर है कि उन्हें जाना पड़ेगा। और अगर शरीयत के मुताबिक भी देखें तो अगर हमारा जो मेल होता है वो अगर किसी अहले किताब से शादी कर ले तो वो तो यहाँ पे उनको शहरियत मिल सकती है, लेकिन अगर फ़ीमेल कर ले तो फिर वो सूरत-ए-हाल ज़रा डिफरेंट हो जाती है। तो यहाँ पर जिन्होंने शादियाँ कर रखी थी वो तो लाजमी जाएंगे ही जाएंगे, जो ख़वातीन थी। और जो मर्द हजरात थे जो यहाँ के नेशनल है, पाकिस्तान के नेशनल है, तो लाजमी सी बात है वो ख़वातीन फिर पाकिस्तानी कंसिडर होंगी और उसमें पूरा केस चलेगा। और शहरियत के हवाले से जिस तरह से हम नेशनलिटी के लिए अप्लाई करते हैं तो वो पूरी नेशनलिटी उनकी जो है वो बदलेगी। अब एक्सटेंशन के हवाले से सबके जहनों में जो सवालात थे वो क्लियर हो गए कि एक्सटेंशन अब नहीं मिलने वाली है। और वीज़ा पॉलिसी की अगर मैं बात करूं तो वीज़ा पॉलिसी पर भी बातें हो रही हैं। वीज़ा पॉलिसी अब चेंज हो रही है अफ़गानियों के लिए, और इस हवाले से जो कहा जा रहा था कि जी वीज़ा में एक्सटेंशन मिलेगी या क्या, तो फ़िलहाल वीज़ा का जो इजरा है वो बंद कर दिया गया है। और अगर काबुल की बात करें
تو کابل نے بھی اس حوالے سے جو ہے وہ ویزوں کا اجرا فی الحال بند کر دیا ہے۔ اب اگر پاکستان کی بات کریں تو پاکستان نے سب کو کلیئر کر دیا ہے کہ جی 31 اگست کو سب کو جانا پڑے گا، اگر نہیں جاتے تو پھر بڑے لیول پہ کریک ڈاؤن ہوگا، ہر شہر میں کریک ڈاؤن کریں گے اور افغانیوں کو نکالیں گے۔ پھر اس میں کسی قسم کے بھی ہوں، چاہے لیگل ہوں ایلیگل ہوں پی آر او والے ہوں، سارے سب کو جانا پڑے گا یہاں سے۔ اور یہ جو ایکسٹینشن ہے اب یہ 31 اگست کو مطلب کہ کلوز ہو گئی، یہ معاملہ ختم ہو گیا۔ اب افغانی جو ہے وہ فائنلی جو ہے وہ جا رہے ہیں یہاں سے۔ اس کے علاوہ جو جائیدادیں تھیں اب لازمی سی بات ہے جب وہ چلے جائیں گے تو یہ معاملہ بھی کلیئر ہو جائے گا، اور انشاءاللہ جس طرح سے میں کہہ رہی ہوں کہ یہ چلے جائیں گے تو یہ بالکل ایسی ہی بات ہوگی۔ اور اس وقت جو پاکستان ہے وہ اس میں بہت انہوں نے اپنا جو نیٹ ورک ہے اس کو خاصا تیز کیا ہوا ہے، اور روز بروز اس میں جو ہے وہ تیزی لائی جا رہی ہے۔ اور اگر کابل سفارت خانے کی طرف سے بات کریں تو انہوں نے افغانیوں کا جو ویزے کا اجرا ہے وہ بند کر دیا فی الحال۔ اگر کسی کو مل بھی رہا ہے تو وہ ڈیلے پروسیس کے ساتھ مل رہا ہے فی الحال، کیونکہ فی الحال پاکستان کی جو پالیسی ہے وہ بالکل کلیئر ہے کہ جی فی الحال انہوں نے آپریشن کرنا ہے اور افغانیوں کو یہاں سے نکالنا ہے۔ اب اس کا جو سارا کا سارا کریڈٹ ہے وہ میں پالیسی میکرز کو دوں گی جنہوں نے یہ پالیسی بنائی، اور پاکستان کے حالات کو اکانومی کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے یہ پالیسی بنا کر دی حکومت کو کہ جی آپ کے جو ملک میں جو آپ کی معیشت ہے اگر متاثر ہو رہی ہے تو اس کی وجہ کیا ہے۔ افغانیوں کے لیے اس وقت ویزا کی پالیسی کو بالکل ریویو کیا جا رہا ہے، اور اب جو ریویو پالیسی ہے اس میں سخت سے سخت ترین جو شرائط ہیں وہ شامل کی جائیں گی۔ اور اب جب یہ 31 اگست کی جو ڈیڈ لائن ہے یہ ختم ہوگی تو اس کے بعد جو افغانیوں کا ویزوں کا اجرا ہوگا اس میں سختی سے جو شرائط ہیں وہ لگا دی جائیں گی۔ جبکہ اس وقت اگر افغانیوں کے لیے جو ویزا فیس ہے وہ $20 ہے، اور اب آنے والے دنوں میں جب یہ آپریشن مکمل ہو جائے گا تو پھر کیا ہوگا کہ ویزوں کی جو فیس ہے افغانیوں کے لیے وہ پاکستان کی حکومت اس میں بھی اضافہ کر دے گی۔ اس کے علاوہ 31 اگست کے بعد فائنلی کریک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے، اور اس وقت میں آپ کو بتاؤں بطور اسلام آبادین، اسلام آباد میں اس وقت افغانی جو ہے وہ جس طرح سے پارکس میں بیٹھے ہوئے ہیں، سٹل انہوں نے کیمپس لگائے ہوئے ہیں، سٹل وہ ڈھیٹ پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہاں پر موجود ہیں، اور تاحال یہاں سے نہیں جو ہے وہ گئے ہیں۔ تو 4 دن ہے ان کے جانے میں بھی، 4 دن بعد ان کو یہاں سے جانا پڑے گا، ورنہ جو آپریشن ہے اس کا آغاز کر دیا جائے گا۔ اور پولیس اور اداروں نے جیو ٹیگنگ کی ہوئی ہے، اس کے بعد ان کو ملک بدر کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ اب آپ لوگ سوچ رہے ہیں کہ جب یہ چلے جائیں گے تو پھر امپیکٹ کیا ہوں گے، اس کے امپیکٹ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ جو ہم لوگ پچھلے کچھ عرصے میں ہمارے جو کرائے تھے گھروں کے جو پراپرٹیز تھیں وہ آپ نے دیکھا تھا یہاں سے آسمان سے باتیں کر رہی تھی، اور اگر جو کچا سا دیہات ٹائپ کا بھی گھر تھا یا اینٹوں کا اسٹرکچر بھی تھا تو وہ آپ کو پتہ ہے کہ کتنا زیادہ مہنگا مل رہا تھا۔ یہ سب کچھ جو ہے وہ افغان مہاجرین کی وجہ سے ہوا، کیونکہ ریفیوجیز تھے بڑی تعداد میں، تو ان کی وجہ سے یہ تمام چیزیں ہوئی۔ لیکن جب وہ چلے جائیں گے تو وہ ریٹس نیچے آ جائیں گے، اور جس سے پاکستانیوں کو بڑا فائدہ ہوگا۔ اس کے علاوہ جو افغانی ہیں وہ جو ڈالر سمگلنگ ہے اس میں بڑے پیمانے پر ملوث ہیں، اور اس سے ہمارا چھٹکارا ہو جائے گا۔ اور جو ٹی ٹی پی ہے اس کے ساتھ مل کر یہ دہشت گردی میں بھی ملوث ہوتے ہیں، تو یہ ہمارا ایک بہت بڑا جو دہشت گردی کا سوالیہ نشان اس کو کہہ لیں، یہ ایک اس سے ہمیں چھٹکارا مل جائے گا، کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ رو کے لیے بھی کام کرتے ہیں جو افغان ریفیوجیز ہیں، تو اس سے ہماری جان چھوٹ جائے گی جس طرح سے بھی ہو رہے ہیں، جس طرح سے بھی چیزیں ہو رہی ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہم لوگ آئے روز چینی آٹے کا بحران بھگت رہے ہوتے ہیں وہ بھی انہی کی وجہ سے ہی ہو رہا ہوتا ہے، تو اس سے بھی ہمیں چھٹکارا مل جائے گا۔ اور جو کرائم ریشو ہے، جو اسٹریٹ کرائم ہے، اس سے ہمیں چھٹکارا مل جائے گا۔ اس کے علاوہ دہشت گردی ہے ہو گئی، یا پھر جو جتنی بھی چیزیں ہو گئیں عالمی سطح پر، ان سے ہماری جان چھوٹ جائے گی، اور عرصے سے ہم جو ایک معیشت پر بوجھ بھگت رہے ہیں، دہشت گردی بھگت رہے ہیں، تو ان سے ہم فائنلی چھٹکارا حاصل کرنے والے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر 31 اگست کو جو کہ امپورٹنٹ بات جو کہ میں آپ سے ڈسکس کرنا بھول گئی، 31 اگست کو اگر یہ جب چلے جائیں گے فائنلی حکومت ان کو بھیج دے گی، تو پھر ایک ایپ متعارف کروائی جائے گی حکومت کی جانب سے، ہیلپ لائن بھی کہہ سکتے ہیں، ہیلپ لائن متعارف کی جائے گی، اور حکومت جو ہے وہ ایک نیا پروگرام شروع کرے گی جس کے تحت یہ بتایا جائے گا کہ جی کوئی بھی شہری ان کو اطلاع دے دے، اگر کوئی افغانی رہ گیا ہے تو اس حوالے سے اطلاع کر دے، اس حوالے سے ایک ہیلپ لائن نمبر دیا جائے گا، اس کے تھرو ہم بتائیں گے کہ جی ابھی بھی کوئی نہ کوئی افغانی اس گلی میں یا اس محلے میں رہتا ہے تو اس کی جو ہے وہ یہ بایو ڈاٹا ہے، تو اس کو میں بھی حکومت کو انعام بھی دے دے، اور اس حوالے سے اس طرح سے حکومت جو ہے وہ
काम इस वक्त कर रही है और 4 दिन रह गए हैं। 4 दिन में अब खासी तब्दीलियाँ देखने को मिलेंगी हमें इन 4 दिनों में, और ये 4 दिन हमारे लिए बहुत ख़ास हैं अफ़गान महाजरीन के हवाले से। तो दोस्तों, इसी के साथ ही नई अपडेट के साथ मेरे साथ जुड़े रहिए। अपना बहुत ख्याल रखिए। अपनी राय, जो कीमती राय है आपकी, वो ज़रूर लिखा करें। मुझे इससे बहुत ज़्यादा हेल्प भी मिलती है और इस पे मैं आपको बहुत सराहती भी हूँ। शुक्रिया बहुत बहुत आप सब लोगों का मेरा ब्लॉग देखने के लिए। मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकॉन का बटन दबाइएगा, ताकि जो भी रीसेंट अपडेट है उससे हम जो है वो जुड़े रहें। इसी के साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह कल फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।